हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियां और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद समाज को जागृत करना है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं तोहफा एक्स मुस्लिम। दोस्तों, धड़ल्ले से इंग्लिश बोलना, गोल गोल लड्डू की तरह या फिर चिकनी चुपड़ी मक्खन की तरह बातें करता मोमिन को देखकर आप पूरी तरह गलतफहमी के शिकार हो सकते हैं कि ये मोमिन कितना ज्यादा पढ़ा लिखा और जेंटलमैन है। लेकिन जब इस्लाम की बात आते ही पढ़ा लिखा मोमिन और एक अनपढ़ मोमिन दोनों सेम दिमागी अपंग बन जाएगा। बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, हम एक्स मुस्लिम हिंदू मुस्लिम भाईचारे और एकता के खिलाफ नहीं है, नहीं है, नहीं है। लेकिन ये बात एक पत्थर की लकीर की तरह कुरान में लिखी बिल्कुल कठोर सच है कि हिंदू मुस्लिम भाईचारा नहीं हो सकता है, नहीं हो सकता है, नहीं हो सकता है, क्योंकि उस तथाकथित पढ़े लिखे मोमिन का ईमान और एक अनपढ़ मोमिन का ईमान कुरान के ऊपर अटल है और किसी भी रिश्ते की बुनियाद या शुरुआत कभी भी एक तरफा नहीं हो सकता है। आज की डिबेट आपको दिखाता है कि एक मोमिन सिर्फ मोमिन होता है, वो जाहिल या पढ़ा लिखा नहीं होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। आकूना मटाटा जो है ना, वो हर वक्त काम में लगा हुआ है। उसको ना कभी नींद आती है ना कभी ऊँग हर आती है। काम वो जब बीज आप जमीन में डालते हो तो वो जमीन के अंदर घुसता है, उस कैसे बीज को मतलब कीड़ा लगाता है ताकि उसके से दरख्त निकाल सके। वो सूरज को घुमा रहा है, पृथ्वी को घुमा रहा है, और उसने जो सकाए है ना आसमान, उसको इनविजिबल पिलर्स के ऊपर खड़ा किया हुआ है ताकि वो जमीन पर गिर ना जाए। यार ये जो है ना 5वीं जमात के बच्चों वाली बेवकूफाना चीजें सिर्फ कुरान में लिखी हैं और कहीं नहीं लिखी। और मुझे हैरानगी अब ये है कि आप इस चीज को मानते हैं। द प्रॉब्लम इज, अगर आप इस चीज को मानते हैं ना तो आप कभी खुदा को ढूंढ ही नहीं सकते, बिकॉज किसी भी और थियोलॉजी में ऐसी स्टुपिडिटी नहीं लिखी हुई। दिस इज स्टुपिडिटी। और आप पढ़े लिखे कितना, जरा मुझे ये बता दीजिए। अगर मैं पढ़ा लिखा होता तो अच्छा होता था ना, आपके पास नहीं आता था। मेरा तो बेवकूफ अनपढ़ नहीं हूँ। होते फिर, इसी वजह से आप मुसलमान भी है। लेकिन ये बात तो आपकी आधी दुरुस्त है, क्योंकि यहाँ पढ़े लिखे मुसलमान भी जहालत की बात करते हैं। तो मुसलमान के लिए पढ़ा लिखा होना नहीं होना वो एक बराबर होता है। जब इस्लाम की बात आती है तो सारे ही अनपढ़ और जाहिल और दिमागी अपंग हो जाते हैं। पर देखो, आपको ना एक लास्ट चीज बताता हूँ मैं, प्यारे भाई, अगर समझना चाहते हो। आप जिस तरीके के जो सवाल कर रहे हो ना, जो चीज हमारे मुशाहिदे में होती है, ठीक है, और जो नजर आती है और जो मुशाहिदे में होती है, आप उस पे सवाल ये नहीं कर सकते कि ये कौन चला रहा है। ठीक है, वो चल रही है और हमारे सामने है, और उसके कुछ रूल्स, पैरामीटर और वो उसके जो नंबरिंग्स होते हैं वो हमारे सामने है। तो जितनी चीजें हमारे सामने हैं वो हम उसका आपको जवाब दे सकते हैं। हम या कोई और जो साइंटिस्ट है, रिसर्चर है, वो आपको जवाब दे सकते हैं। आपका ये कहना कि कोई चला रहा है, तो जो चलाने वाला है, ये क्लेम आपका है कि कोई चला रहा है, तो उसको आपको साबित करना पड़ेगा। ये सवाल आप सामने वाले से नहीं कर सकते। नहीं, मैंने इस बुनियाद पर किया ना भाई कि देखो, अगर मैं किसी इंसान को या किसी गैर मुस्लिम को दावत देता हूँ, ठीक है, और वो मुसलमान होने के लिए तैयार होते हैं, तो मैं उसको कलमा शहादत पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो इस तरीके से अगर कोई बंदा या मैं आपकी तरफ आऊंगा तो मैं भी तो आपसे कुछ प्रूफ मांगूंगा ना। नहीं, आप वो प्रूफ मांगेंगे जिसका हम क्लेम करें। तो फिर उस तरह तो हमारा भी जो क्लेम है ना, तो उसका तो प्रूफ बनता ही नहीं है। क्यों नहीं बनता है? क्लेम पे तो प्रूफ मांगा जाएगा ना भाई। इंतहाई वो अनपढ़ किस्म का बंदा है यार। ये टेम जो है ना, टेम क्या चीज है? क्या टेम? टाइम क्या होता है? टाइम साहिल, टाइम टाइम TIME टाइम। हाँ, टाइम क्या चीज है, नहीं मालूम आपको? नहीं ना, आप बता दे जरा। अभी आपके पास घड़ी है? हाँ, घड़ी तो है। कितना बज रहा है उसमें? अभी पूरा 4 मिनट कम 2। हाँ, बस उसी को टाइम कहते हैं। अच्छा, तो ये जो बाकी मजहब से अगर आप उनका प्रूफ मांगोगे, तो हमारा तो दावा ये है कि अल्लाह हमेशा से था है और हमेशा रहेगा। एक हाल में था, एक हाल में है और एक हाल में ही रहेगा। अच्छा, जो चीज हमेशा रहेगी
کیا وہ اس کو خدا مان سکتے ہیں ہم؟ جو چیز نہیں نا اس کی بغیر کوئی ایسی چیز ہے نہیں کہ وہ ٹائم کے ساتھ یا وقت کے ساتھ بھائی چینج. میرا سوال کا جواب دو. جو چیز ہمیشہ رہے گی کیا اس کو خدا مان سکتے ہیں؟ ایسی کوئی چیز ہے ہی نہیں. اگر ارے آپ وہ مجھے ہے یا نہیں ہے وہ چھوڑ دو. میں پوچھ رہا ہوں کہ کوئی ایسی چیز جو ہمیشہ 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 کے لیے رہے گی کیا وہ اس کو ہم خدا کہہ سکتے ہیں؟ ایک اللہ یہ کہ جو ہمیشہ سے تا ہے اور ہمیشہ ہی رہے گا، اس کے باوجود کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے. اچھا اللہ مطلب اگر ہوگی ایسی چیز تو وہ اس کو خدا کہیں گے نا جو ہمیشہ ہمیشہ رہے گی. ایسی چیز ہوگی ہی نہیں. بھائی وہ میری ذمہ داری ہے بتانا ہوگی یا نہیں ہوگی، وہ میری ذمہ داری. اس سوال کا جواب دے دو آپ کہ جو چیز ہمیشہ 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 رہے گی اٹرنل، کیا اس کو ہم خدا کہیں گے؟ وہ چیز جب میرے سامنے آئے گا تو پھر اس پر فیصلہ کریں گے. یہ کیا جیسے بدتمیزی ہے؟ کہ آپ نہیں نے جو کرائٹیریا تو ہوگا نا کچھ. نہیں تھوڑی دیر پہلے آپ نے خود کہا کہ جو ہمیں نظر آتے ہیں ہم وہ آپ کو بتا سکتے ہیں باقی سائنسدانوں سے. تو جس طرح جتنا میں یہاں مجھے پہ سائنس کی بات ہی نہیں کر رہا بھائی. آپ کا جو کانسیپٹ ہے نا اس کے اوپر بات کر رہا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں کہ صرف خدا کی ذات جو ہے وہی ہمیشہ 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 رہے گی. تو جو کوئی بھی ذات جو ہمیشہ ہمیشہ رہے گی اس کو خدا ہی کہیں گے نا. خدا کا ہی ذات ہے، اس کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں ہو اوکے سکتی. تو میرے بھائی چلو ابھی آپ کو سیدھے سے سوال کر رہا ہوں جواب نہیں دے رہے، چلو میں ہی آپ کا جواب دے دیتا ہوں یا بتا دیتا ہوں کہ جو آپ نے کرائٹیریا لگایا نا ہمیشہ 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 رہے گا، وہ خدا کی ذات ہوتی ہے، یہ خدا کی پراپرٹی ہے. تو بھائی آپ میں ہر انسان یہ سارے کے سارے خدا ہے. کیوں پتا ہے؟ کیونکہ مرنے کے بعد قیامت کے دن جب آپ کا سو کالڈ اللہ ہم سب کو اٹھائے گا تو وہ ہم کو ڈالے گا کچھ لوگوں کو جنت میں کچھ لوگوں کو جہنم میں. اس کے بعد ہماری لائف جو ہے وہ اٹرنل ہو جائے گی، ہمیشہ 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 کی ہو جائے گی. ہم جس طریقے سے اللہ ختم نہیں ہو پائے گا اس طریقے سے ہم بھی ختم نہیں ہو پائیں گے. تو ہم سب خدا ہے میرے بھائی. نہیں نا، کس طرح؟ آپ ذرا سوچیں. کیا مرنے کے بعد قیامت کے دن اللہ جب ہم کو اٹھائے گا تو اس کے بعد ہم میں کو موت آئے گی؟ اس کے بعد موت ختم ہو جائے گی، برزخ زندگی تو سٹارٹ اٹرنل ہو ہو جائے جائیں گے نا ہم لوگ، تو اٹرنل ہو جائیں گے نا ہم لوگ. ٹھیک ہے. ثواب باپ کی بات میں نا میں جواب دیتا ہوں نا. نہیں پہلے یہ بولو ہم لوگ اٹرنل ہو جائیں گے یا نہیں ہو جائیں گے؟ ہمیشہ ہی ہم جنت پہ ہوں گے اور جو غیر مسلم ہیں وہ جہنم پہ ہوں گے. تو اٹرنل ہو جائیں گے نا ہم لوگ؟ نہیں، کیونکہ ہم نہیں پیدا ہیں نا. ارے ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے نا، لیکن پھر ہم ہمیشہ پھر سے رہے گی، آگے سے تو ہم ہمیشہ نہیں تھے نا. اچھا اللہ قرآن بھائی لے لو ساحل. کھیل ساحل قرآن تو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا، وہ کریٹڈ چیز ہی نہیں ہے قرآن. اللہ پاک تو ہمیشہ سے تھا نا. ہاں ہم تو قرآن بھی ہمیشہ سے ہمیشہ رہے گا، وہ لے لو. تخلیق نہیں ہے قرآن. قرآن ہمیشہ سے نہیں، قرآن تو نہیں قرآن تخلیق نہیں ہے. میں ثابت چوتھا کر دیتا ہوں کہ آپ کے سارے اسکالرز یہ بات کہتے ہیں کہ قرآن تخلیق شدہ چیز نہیں ہے. قرآن از ان کریٹڈ، یعنی کہ کبھی بھی کریٹ نہیں ہوا. وہ اللہ کے ساتھ ہمیشہ تھا اور ہمیشہ رہے گا. ان کریٹڈ ہے، تخلیق نہیں ہے قرآن. قرآن اللہ پاک کا جو ہے نا، اس سے پہلے بھی 3 کتابیں نازل کیا ہوا ہے. ارے اس زبور. سے پہلے کو گولی مارے، اس سے پہلے کیا تھا کیا نہیں تھا. بات ہی ہو رہی کہ قرآن تخلیق شدہ چیز نہیں ہے. جب آپ کو آپ کی سوال کا جواب مل گیا تو آپ دوسری طرف چلے گئے. بھائی جان میں قرآن جو لوہے محفوظ والا ہے اس کی بات کر رہا ہوں، جس میں تورات بھی ہے، جس میں زبور بھی ہے، جس میں انجیل بھی ہے. لوہے محفوظ والا قرآن وہ ان کریٹڈ ہے. کس طرح؟ کیا مطلب؟ قرآن غیر مخلوق ہے. قرآن غیر مخلوق ہے، غیر مخلوق ہے، یعنی کہ تخلیق شدہ چیز نہیں ہے. ہاں اللہ پاک کی الفاظ ہے. اللہ پاک کے الفاظ ہے نا. غیر مخلوق ہے یہ لے میں دکھا دیتا ہوں آپ کو. الہی یہ آپ کو دکھاتا ہوں یہاں پہ. کدھر گیا یار؟ غیر مخلوق کو میں سرچ کرتا ہوں، رکو. القرآن غیر مخلوق، یہ دیکھیں
یہ دیکھیں قرآن جو ہے وہ غیر مخلوق ہے، مینز وہ کریشن نہیں ہے. تو جناب آپ کے پاس ایک اللہ ہے اور ایک قرآن ہے، یہ دونوں چیزیں اللہ ہے. آپ کی اس حجت کے مطابق، میری حجت کے مطابق نہیں. ساحل بھائی نے آپ کو جو چیز بتائی تھی بڑی اچھی بتائی تھی، آپ نے بیچ میں ایک عذر نکالا ہے، وہ عذر کا جواب یہاں پہ ہے. آپ کے پاس دو اللہ ہیں، ایک قرآن اور ایک اللہ، اور قرآن غیر مخلوق ہے لکھا ہوا ہے. لو جی ساحل صاحب، غیر مخلوق یعنی کہ جو کریٹڈ جی میں نہ ہو، غیر مخلوق. واہ، تو سر قرآن بھی خدا ہے. میں جی نے آپ کو کہا کہ قرآن بھی نازل ہوا ہے ابھی وہ 1400 زمین پہ یہ والا قرآن میں سے کچھ حصہ نازل ہوا ہے، یہ آسمانوں والے قرآن کی بات کر رہا ہوں. سو ڈونٹ یو ڈیئر کمپیئر دا ٹو. جو زمین والے قرآن کی بات نہیں کر رہا میں. یہ جو قرآن ہے جو لوہے محفوظ والا ہے، یہ وہ ہے غیر مخلوق. تو وہ تو کتاب ہو گیا نا، وہ بھائی تو وہ اللہ آیا کتاب لیکن نہیں ہے، ہمیشہ ہمیشہ سے، نہیں ہو نہیں خالی گیا. کتاب ہمیشہ نہیں ہے ہمیشہ وہ. سے. ساحل صاحب وہ کتاب نہیں ہے، ہاں، قرآن کا ہر ایک ایک چیپٹر جو ہے پرندے کی صورت میں اللہ کے پاس موجود ہے، واہ پرندے کی واہ صورت واہ. میں. اور تو قیامت کے دن وہ ہر ایک ایک چیپٹر آف دا قرآن جو ہے نا، وہ پرندہ بن کے اللہ کے سامنے قرآن پڑھنے والے کے بارے میں بتائے گا کہ اس نے میرا یہ والا چیپٹر پڑھا تھا، اس کو معاف کر دے. تو یہ ہر قرآن کا ایک ایک چیپٹر جو ہے پرندے کی صورت میں غیر مخلوق، یعنی کہ قرآن کے 114 چیپٹر ہیں، لہٰذا 114 اللہ کے ساتھ موجود ہے. ساحل صاحب نہیں، لیکن اس سے پھر یہ ایک بات بھی سمجھ میں آتی ہے ایڈم صاحب، جو پرندے کی آپ بات کر رہے ہیں، مطلب ایک غیر مخلوق جو ہے وہ مخلوق کا فارم بھی لے سکتا ہے. بالکل سر، قرآن کے مطابق. لو بھائی، اب تو دیکھیں اور آپ گیم بگڑ گئی. میری بات سے آپ کہیں اور چلے گئے. جو میں نے آپ کو ارے بات تم کو تو کہا، ابھی پتا بھی نہیں ہے کہ تم کو کہاں کہاں کے سیر کرائے ہم لوگوں نے. آپ نے کہا کہ ہم ہمیشہ رہیں گے، میں نے آپ سے مان لیا کہ ہاں ہمیشہ رہیں گے، لیکن ہم ہمیشہ سے نہیں تھے. ٹھیک قرآن ہے نا، ہے. نہیں تھے لیکن رہیں گے تو صحیح نا بھائی. تو اس میں آپ کو کوئی مطلب اس بات میں آپ کو کوئی فرق نظر نہیں آتا بھائی اللہ کے ساتھ کہ 114 اس کے اور اللہ بغیر موجود ہیں کوئی ہمیشہ ایسی چیز؟ ہمیشہ. اللہ رب العزت کی بات کوئی ایسی کوئی چیز ہی نہیں ہے کہ وہ ہمیشہ رہے ہے یا تو قرآن ہے، ایڈم ہمیشہ آپ سے کے صاحب، تھا. سامنے لکھا ہوا اور ہے. ایڈم صاحب آپ بھائی کو ٹھیک ہے جھیلیے، ہمیں مجھے اجازت دیجیے گا. ارے نہیں ساحل صاحب، اتنا مزہ آ رہا ہے آپ کی وجہ سے، تو مزہ آنا شروع ہے. میں تو اب میں تو کچھ اور کر رہا تھا آپ کی وجہ. ساحل صاحب یہ آخری چیز لے جائیں ان سے، یہ دیکھیے اچھا چلو اب ایک لے کے قرآن پھر غیر ختم کرتے مخلوق ہے، اور یہ کیا کہتا ہے ہیں. کہ recite the Quran for the day of resurrection, it will come and intercede for those who recited. Recite the two bright ones, Al-Baqarah and Surah Al-Imran, for on the day of resurrection they will come as two clouds or two shades or two flocks of birds in ranks, pleading for those who recite them. Recite Surah. لو جی ساحل صاحب، قرآن کے چیپٹرز بھی برڈز کی فارم میں یا بادلوں کی فارم میں اللہ کے پاس آئیں گے. اور اب مجھے بتائیے ساحل صاحب، یہ قرآن کس حساب سے آپ مجھے کہہ سکتے ہیں کہ وہ اٹرنل نہیں ہے؟ اس کا مطلب ہے ڈھیر سارے اللہ موجود ہیں اللہ کے ساتھ. ساحل صاحب ہاں، پہلے تو یہ کنفرم کر لو، یہ کنفرم کر دو بھائی کہ آپ کا یہ جو غیر مخلوق چیز ہے وہ مخلوق میں کنورٹ ہو سکتی ہے، رائٹ؟ وہ مخلوق کے لیے ہے، ارے غیر نہیں نہیں، مخلوق چیز مخلوق میں کنورٹ ہو قرآن اور تو رہی ہے. غیر مخلوق مخلوق ہے کے نا. لیے ہاں اللہ تو مخلوق کے لیے غیر مخلوق چیز مخلوق بن ہاں، سکتی ہے، یہی کہنا چاہ رہے ہیں نا آپ؟ ہاں بھائی، مخلوق کے لیے ایک غیر مخلوق چیز مخلوق بن سکتی ہے، یہی کہنا چاہ رہے ہیں نا آپ؟ یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ رب العزت نے مخلوق کے لیے ایک اسباب ہے، اور ایک نہیں، قرآن تو غیر مخلوق ہے نا، لیکن قرآن غیر مخلوق چیز تو نہیں ہے. ہیں نہیں، غیر مخلوق مانتے ہو کہ نہیں وہ مانتے تو ہو؟ اس نے اس کو وہ مخلوق کے لیے بنایا، ایک راستہ بنایا اور دکھایا. بنایا کیسا؟ غیر مخلوق بنائی تھوڑی نہ جاتی ہے. غیر مخلوق مطلب جو بنا نہیں گیا ہو. قرآن وہ آپ اللہ رب قرآن کو العزت مخلوق کی مانتے یا غیر الفاظ. مخلوق مانتے بھائی؟ ایک منٹ، سٹیپ بائی سٹیپ. قرآن کو آپ مخلوق مانتے یا غیر مخلوق مانتے؟ میں مخلوق کا ذریعہ اس کو مانتا ہوں. یار مخلوق مانتے ہو یا غیر مخلوق مانتے ہو؟
पर वो गैर मखलूक मानता हूँ, लेकिन मखलूक के ओके, लिए रब हाँ रब ठीक ने है, जरिया नहीं एक मिनट, देखो मखलूक और गैर मखलूक को लिटरली आप अगर कन्वर्ट करोगे इसमें इंग्लिश लैंग्वेज में, तो हो जाता है क्रिएटेड, नॉन क्रिएटेड। इतनी अनक्रिएटेड। इंग्लिश आती है आपको? अनक्रिएटेड, सॉरी, इतनी इंग्लिश आती है नहीं भाईजान, इंग्लिश नहीं क्या? आती। तो गैर मखलूक अच्छा, ही रहने दो। परिंदे जो है वो मखलूक है ना, तो गैर मखलूक चीज मखलूक बनी। गैर मखलूक जो है या मखलूक बन रही है ना इधर, फिर आपका अल्लाह मखलूक है या गैर मखलूक अभी है? आप फिर कहाँ चले गए? आपका अल्लाह मखलूक है या गैर मखलूक है? मैं अब आप मेरे सवाल से चले गए और आप अपनी पूछ रहे हो। अरे मेरे सवाल का आपको आज जवाब तो जो है आप ना लोगों ने ऐसा सबक सिखाएंगे मेरे प्यारे भाई कि आपका दिमाग जो है ना वो ठिकाने पे आ जाए। ये बताओ अल्लाह मखलूक है या गैर मखलूक है? जल्दी, मेरे पास ज्यादा टाइम नहीं है। गैर मखलूक है या मखलूक है आपका अल्लाह? मेरा अल्लाह अल्लाह है, अल्लाह मखलूक का मालिक है। तो गैर वो मखलूक है ना मखलूक तो वो? नहीं है ना, जिस तरह आप तो मुझे क्रिश्चियनों की अकीदा बता रहे हो। यार क्रिश्चियन को साइड में रखो, गैर मखलूक है ना आपका अल्लाह? किसी ने ओ बनाया है क्या खालिक अल्लाह के को? मखलूक नहीं, नहीं किसी ने भी तो, नहीं बनाया, तो न गैर किसी ने मखलूक हुआ ना बनाया, न फिर? किसी तो गैर मखलूक हुआ ना खालिक फिर? हो गया। हाँ खालिक है, गैर मखलूक है। मखलूक खालिक है आपका। हम्म, जब हम आपसे ये सवाल करते हैं कि अल्लाह को किसने बनाया, आप क्या कहते हो? कि अल्लाह को किसने बनाया नहीं, वो हमेशा हमेशा से, मतलब वो गैर मखलूक है ना वो। जिसको कोई नहीं बनाता उसको ही गैर मखलूक कहते हैं। तो आपका अल्लाह गैर मखलूक है। इसको, इस स्टेटमेंट को एक्सेप्ट करने में आपको क्या दिक्कत आ रही है, क्या परेशानी आ रही है? आप सोच रहे हैं कि मैं फंस इसमें जाऊंगा, मुझे जवाब ये दे दूंगा सीधा सीधा? वो तो लाजिमी बात है, मैं सोचूंगा, क्योंकि मेरे पास इतना है नहीं इल्म। लाजिमी बात है, वहीद अरे खान, सीधी सी मैंने बात। 10 मिनट में तुम्हारे साथ बात करके कहा था वेडनेसडे को तैयारी करके आना, और तुम 50 दफा फंसे हो आज। लेकिन तुम्हें शर्म नहीं आई कि तुम कभी कह दो यार अच्छा बाय बाय, मैं वेडनेसडे को आ जाऊंगा, तैयारी कर रहा हाँ हूँ। यार, ये इंसान भी लेकिन कब से कंटिन्यू किए जा रहा है, हाँ? इसको ये शर्म नहीं आई कि यार कह देगा यार ठीक है यार मुझे नहीं पता मैं बाद में आ जाऊंगा? नहीं, मुसलसल लगा हुआ है, लगा हुआ है, लगा हुआ है। ये भी 50 तो जगह से इसके अल्लाह को गलत साबित किया हमने आज, फिर भी लगा हुआ है। देखो अच्छा, भाई, एक आपने चीज तो तुमको अभी तक नहीं बताए। एक चीज तो तुमको अभी अभी तक तो हमने ये बताया कि गैर मखलूक कुरान जो है वो मखलूक वाली शक्ल ले रहा है। तुम्हारा अल्लाह जो है वो भी बहरूपिया है, वो भी रूप मखलूक बदलता है। का मखलूक के लिए जरिया है। अच्छा, तुमको ये मालूम है तुम्हारा अल्लाह भी बहरूपिया है? वो क्रिसमस ट्री बन जाता है। तो इसको ये भी नहीं मालूम रहेगा, हाँ भाई? अल्लाह भी क्या बहरूपिया सर है, मालूम है ये? अरे अल्लाह क्या? जवाब देना भाई। अल्लाह बहरूपिया है, बहरूपिया। अपने रूप बदलता है। रूप किसने कहा कि रूप बदलता है? पहले ये बोलो, बदलता है क्या नहीं बदलता है? किसने कहा? वो बाद में देखेंगे। मैं नहीं बदलता। नहीं बदलता, और साबित कर दे बदलता है तो? आपने तो पहला मुझे सिर्फ एक पॉइंट का जवाब नहीं दिया, ना आसमान की दीवारें दिखाई, ना आपने मुझे ये दिखाया कि दुनिया कौन घुमा रहा है। और जो फिर आपने घुमा रहा है। सवाल दुनिया कौन घुमा रहा है? लिटरली एक बंदा बैठा हुआ है दुनिया घुमाने के लिए, साहिब साहब। एक कोई चीज बैठी हुई है दुनिया घुमाने के लिए। तो वो ऊपर है ना, धरती के ऊपर एक बैठा हुआ है कोई घुमाने वाला। वो स्पिन हेलो कर रहा है दोस्तों, उधर ऊपर।
मालूम पड़ा वो कुछ तो गेम चालू है, ऊपर स्पिन करके कौन सा पार्ट आया बोले वो इनाम मिलता तुमको अभी। दुनिया कौन घुमा रहा है, वो चीज बैठी हुई है। तो मैं पूछ रहा हूँ आपसे ना कि सेंस की मतलब सेंस से आप मुझे जवाब दे दे। अब मैं बिल्कुल साइंस से जवाब देता हूँ। पहले ये देखो, अल्लाह बरूपिया, जब पहुंचा मूसा, इसके पास आवाज आई मैदान के दाहिने किनारे से बाबरकत वाले तख्ते में से एक दरख्त से कि ए मूसा मैं ही अल्लाह हूँ। लो जी, दरख्त कह रहा है मैं अल्लाह हूँ। अल्लाह नहीं दरख्त की वाम लेता है। ये तो जलेबी बनाने की कोशिश करेगा, उसको वो बताओ ना एडम साहब, शाक वाली ओए, हदीस बताओ, उसमें अल्लाह दूसरा फॉर्म देखो लेके मेरी आएगा बात, ना, ताकि हाँ अल्लाह जो है छुपम छुपी खेलेगा ओह, कयामत वाले दिन। ओह। लोग कहेंगे मतलब नहीं तो अल्लाह नहीं है, तो अल्लाह अल्लाह का नहीं है, तो वजूद, अल्लाह नहीं आएगा। अल्लाह के वजूद का इकरार आपने कर दिया। लो जी, ऐसा बोले आया मैं, हाँ लेके आओ एडम साहब, ये आ गया। अल्लाह की ले भाई। अल्लाह की वजूद का मतलब आप मानते हो? ये ये देख देखो, तेरा अल्लाह कैसा बहरूपिया है, देख छुपा छुपी खेलता है। यार ये बहुत बड़ी वाली, छोटी वाली देखता हूँ जरा, स्टूडेंट का। ये बहुत बड़ी वाली आप है, इसमें छुपा छुपी पूरी हाँ पल्ले यहीं आपकी से बता एडम देंगे। साहब, आपके यहीं से कही हुई हाँ लेकिन बात, लंबा काम हो यहीं जाएगा, से मैं थोड़ी छोटा दूर वाला। पे। हाँ। अच्छा वापस ले आऊँ, उसको ले आऊँ। लेकिन उसी में जहाँ पे थे ना आप, हाँ थोड़ा सा नीचे पे ही है। इन एन अदर, एक सेकंड, एन अदर, यार और नीचे आओ ना, थोड़ा सा नीचे आओ, शिन, उधर ही है ये आ नीचे। गया। नहीं ओके नहीं, ओके, आ हाँ गया, ये आ गया, आ गया। हाँ देन अल्लाह ऑलमाइटी विल कम टू देम इन अ शेप अदर देन द वन विच दे सॉ द फर्स्ट टाइम। फिर देख अल्लाह लो, आएगा एक बहरूप चेंज करके एक नई रूप शक्ल में उन बदल लोगों के। के पास। एंड ही विल से, और वो कहेगा आई एम योर लॉर्ड, मैं तुम्हारा रब हूँ। एंड दे विल से यू आर नॉट आवर लॉर्ड। अल्लाह कहेगा मैं तुम्हारा खुदा हूँ। वो कहेगा चल बे, तू हमारा खुदा नहीं है, निकल निकल, तू हमारा खुदा नहीं है। एंड नन विल स्पीक टू हिम बट द प्रॉफिट, ओनली नबी बात करेंगे। देन इट विल बी सेड टू देम, और फिर उनसे कहा जाएगा डू यू नो एनी साइन बाय विच यू कैन रिकॉग्नाइज हिम, क्या तुम्हें कोई निशानी पता है जो तुम पहचान सको अल्लाह को? दे विल से द शिन, उसकी पिंडली, उसकी पिंडली। एंड देन अल्लाह विल अनकवर हिज शिन, जब अल्लाह अपनी पिंडली दिखाएगा तो सारे बलीवर जो है ना सजदे में गिर जाएंगे। साहिल ले साहब, भाई, लो भाई, तुम्हारा अल्लाह जो है बहरूपिया है, रूप बदल के छुपम छुपी कर रहा है, क्या कहोगे? मैं ये कहूंगा ना कि इस बातों का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि क्यों जब फायदा नहीं है? फायदा क्यों इसलिए नहीं फायदा है नहीं कि है? अगर आपने इकरार कर लिया क्या? कि अल्लाह का वजूद है, हाँ दिल में आप इकरार हो गया, अगर आप जुबानी तौर पर इकरार कर दोगे कि हाँ अल्लाह का वजूद है, तो फिर मैं आगे फिर इससे पे बात कर दूंगा। नहीं कर लिया ना, मैंने कर लिया, अल्लाह का वजूद है। बहरूपिया अल्लाह। बोल अभी के अल्लाह रूप बदलता है क्या नहीं बदलता है, बोल। नहीं बदलता। तो ये तुम्हारे रसूल झूठ बोल रहे हैं? ये कुरान मजीद है। ये तुम्हारे रसूल की मुंह की बात है, सही बुखारी। सही बुखारी। तो सही बुहारी मतलब ये आपने गूगल कंप्यूटर से लिए ना, गूगल से? और गूगल से गूगल नहीं से ली, नहीं लिया है सुन्ना भाई। डॉट कॉम पे है। तो देखो भैया ना, गूगल में ना कादियानियों को जानते हो कि नहीं? अरे यार चाले में कादियानियों की कहां से होगी सुन्ना डॉट कॉम? जा घर जाके सो जा, गुस्सा जरा आ रहा है डंगर। ठीक है, बात नहीं है, मैं आपको प्रूफ दिखा दूंगा, मेरे पास व्हाट्सएप है, तो मैं कादियानियों का वो सेंड कर ओए दूंगा कि व्हाट्सएप के, ओए व्हाट्सएप के स्कॉलर, ये सुन्ना डॉट कॉम है, कादियानियों का नहीं है। तो कादियानी क्या ये नहीं आ अरे सकता? इसको होमवर्क दे देते हैं भाई। देखो हाँ अभी होमवर्क। बात ये है कि तुमको ऐसा लग रहा है कि ये हदीस जो है वो कादियानियों की हदीस है, ठीक है, और मामला इसमें गलत लिखा है, यही कहना चाह रहे ना? मतलब उन्होंने काफी हदीसों में क्या कि उन्होंने कुरान की हाँ आयात अरे यार भाई, छोड़ उसको।
بھائی بات وہی ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ دو چیز ہو سکتی ہے، یا تو یہ قادیانیوں نے ایڈ کر دیا ہے sunna.com میں، یا تو واقعی میں یہ چیز موجود ہے. تو آپ کے اوپر ہوم ورک ہے، کیونکہ اگر واقعی میں موجود ہے تو تمہارا جو پورا کانسیپٹ تھا اللہ کو لے کے وہ یہاں پہ غلط ثابت ہو جا رہا ہے. کیونکہ آپ لوگوں کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ اللہ کا کوئی روپ نہیں ہے، اللہ روپ نہیں چینج کرتا، اللہ بہروپیہ نہیں ہے. آپ لوگوں کو یہ سکھایا جاتا ہے، آپ کے علماء جھوٹ بولتے ہیں. تو اگر یہ واقعی میں لکھا ہوا ہے، آپ جا کے تحقیق کرو گے، بخاری میں حدیث موجود ہے، تو پھر آپ کا اسلام کا جو کانسیپٹ ہے خدا کا یہ پورا غلط ثابت ہو جائے گا. پھر آپ خدا پہ تو یقین رکھنا ہے رکھ سکتے ہو، لیکن آپ اسلام والے خدا پہ یقین نہیں رکھو گے. ڈن ہو گیا؟ اس پہ ڈن کرتے ہیں. تحقیق تو میں لازمی کروں گا، تحقیق کے بعد ٹھیک پہ ہے، کروں گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اگر ایسی لکھا ہوا پایا آپ تو آپ اسلام سے پھر جو ہے نا باہر نکلو گے. اسلام سے تو میں نے آپ کو شرطیں رکھی تھی نا. نہیں وہ بھائی یہ غلط ثابت ہو جائے گا نا. وہ شرطیں کیا ہے؟ اس شرطیں چھوڑو نا. جب اللہ کا آپ کا کانسیپٹ ہی غلط ثابت ہو جائے گا تو باقی صحیح ہے نہیں ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ والا تو غلط. یہ جب دیکھوں گا میں بخاری شریف کی کتاب میں دیکھوں گا، پھر اس کے بعد میں آپ کو بخاری شریف کی کتاب میں دیکھنے کے بعد وینسڈے کو آنا تم، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے بھائی. ساحل بھائی کا انٹرنیٹ خراب ہو گیا، آواز نہیں آ رہی. تم بخاری کی حدیث میں دیکھ کے پھر آنا وینسڈے کو، ٹھیک ہے؟ بدھ والے ٹھیک دن رات کو 9-10 بجے آ جانا، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے بھائی. اوکے بائے بائے. او مین. دوستو اسلام کا ویژن بھائی چارہ نہیں ہے. اسلام کا ویژن بالکل صاف ہے کہ پوری دنیا کے اوپر غالب آنا ہے. اس بارے میں آپ کی کیا فیلنگ ہے کامنٹ میں لکھیے گا ضرور. اور ایکس مسلم ایکٹیویزم کے لیے ہمارا سمرپن آکرشک ہے، تو جوائن بٹن دبا کر ہمارے چینل کا ممبرشپ لے لیجئے، ہمیں اور زیادہ سپورٹ ملے گا. اور اس چینل کو سبسکرائب کیے بنا نہ چھوڑے. ساتھ میں ویڈیو کو لائک شیئر اور کامنٹ بھی کیا کرے تاکہ آپ کے لیے اچھی ڈیبیٹ ہمیشہ لاتا رہوں. تو فرینڈز آج کی ڈیبیٹ کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. پھر سے حاضر ہوں گا آپ کے بیچ ایک اور نئی ڈیبیٹ لے کر. اپنا اور اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے. انسانیت زندہ باد. وندے ماترم. بھارت ماتا کی جے.